इस दुनिया में टोटल इंसान को 3 तरह के लोग मिलते हैं। नंबर 1, इंसान को ऐसे लोग मिलते हैं जिस बंदे का इंसान के शऊर और लाशऊर के साथ कोई नाता नहीं जुड़ पाता। लाशऊर के अंदर वो एक कतरा भी नहीं इंसान उतर पाता। उसके वजूद का होना, उसके वजूद का ना होना इंसान के लिए एक बराबर होता है। ऐसा बंदा अगर जिंदगी से चला जाए, इंसान उसको याद नहीं करता, इंसान उसकी शक्ल तक भूल जाता है, इंसान उसके रवैये भूल जाता है, उसके इमोशंस को भूल जाता है, उसकी आदतें भूल जाता है, सब कुछ इंसान भुला देता है। क्यों? क्योंकि इंसान की जात के साथ उसका कोई कनेक्शन बन ही नहीं पाया। बहुत से लोग हैं जो इंसान की जिंदगी में आते हैं और चले जाते हैं। इंसान का दिमाग कुछ अरसे के बाद उनको मुकम्मल तौर पर भूल जाता है। कहीं कुछ अरसे बाद वो बंदा सामने आए तो इंसान याद करता रहता है कि यार इस बंदे को कहीं देखा हुआ है, इस बंदे के साथ मेरा कोई नाता रह चुका है, इस बंदे के साथ मैंने कोई डील की हुई है। इस तरह के लोग इंसान की जिंदगी में आते हैं। दूसरे ऐसे लोग होते हैं जिनके साथ इंसान का शऊरी कनेक्शन बन जाता है। शऊरी कनेक्शन से क्या मुराद है? देखो, इंसान के दिमाग के अंदर जो न्यूरॉन्स है ना, जब आप इससे काम लेते हो तो ये खास किस्म के सर्किट बनाते हैं, सर्कल बनाते हैं आपके दिमाग के अंदर। ये जो सर्किट्स बनते हैं, जब बार बार एक ही सर्किट आपके दिमाग में रिपीट होता है तो वो एक न्यूरल वे बन जाता है। आपका दिमाग उसको याद कर लेता है, यानी एक याद तहलीक हो जाती है। तो दूसरे वो लोग होते हैं जिनके साथ आपके दिमाग का एक डीप कनेक्शन बन जाता है। ऐसा बंदा जब जिंदगी से जाता है तो इंसान उसको लंबे अरसे तक याद रखता है, क्योंकि दिमाग के अंदर कोई खास कनेक्शन जो है ना, वो बहुत दफा रिपीट हो चुका है, एक खास रास्ता रिपीट हो चुका है। जब वो बंदा जिंदगी से जाता है तो एक खला भी फील होता है, इंसान को अपने दिमाग के अंदर वो खला फील होता है। उसको इंसान फुलफिल करने की कोशिश भी करता है कि ये बंदा मेरी जिंदगी में दोबारा आ जाए ताकि मेरा ये जो खला है ना, ये फुलफिल हो जाए। दिमाग इसको बहुत याद करता है। लेकिन ये वाला बंदा भी इंसान को तकलीफ नहीं देता, क्योंकि इस बंदे के साथ भी आपके शऊर का जो है ना वो कनेक्शन है। इंसान का वो राजदार नहीं है। इंसान अपनी जात ऐसे बंदे को नहीं देता, यानी लाशऊर और शऊर के दरमियान में एक बैरियर के तौर पर ये बंदा खड़ा होता है। ये बैरियर से इस साइड पर होगा, शऊर वाले हिस्से में होगा। और तीसरे वो लोग होते हैं जो इंसान के शऊर में भी एग्जिस्ट करते हैं और इंसान के लाशऊर में उतरने का हुनर रखते हैं। ऐसे लोग जो आपकी जिंदगी में आए तो आपकी जात के अंदर उतर जाते हैं। ऐसे बंदे जो आपकी रूह को कैप्चर कर लेते हैं। ऐसे बंदे जो आपकी जिंदगी से चले जाएं तो वो हमेशा हमेशा के लिए आपके दिमाग में, आपके दिल में जिंदा रहने वाले हैं। ऐसे बंदे जिनकी याद आपको दर्द देगी। ऐसे बंदे जिनको याद करके आप रोगे। क्यों? क्योंकि उनके अंदर कुछ ऐसी चीजें थी, वो ऐसी सोल थी जो आपके लाशऊर में उतर चुकी है, जिसको आपके लाशऊर ने याद कर लिया हो, जिससे आप मोहब्बत का नाम भी दे सकते हो, जो बहुत गहराई में आपके साथ टच हो चुका है, जिसको आप अपना आप देते थे, जो आपका राजदार बन चुका था, जो आपके लिए एक सुकून की वजह बन चुका था। तो आज की वीडियो में जो चीज हमने समझने की कोशिश कर दी है कि वो वाला बंदा जो ये हुनर रखता है कि आपकी जात के अंदर उतर जाए, उसके अंदर कुछ 7 आदतें होती हैं। अगर किसी औरत के अंदर ये 7 आदतें मौजूद हो ना, तो वो मर्द हमेशा ऐसी औरत को याद करके रोएगा। अगर किसी मर्द के अंदर ऐसी 7 आदतें मौजूद होगी तो वो औरत हमेशा उसको याद करके रोएगी। इस कदर ये डीप कनेक्शन, इस कदर ये अपने असरात, अपनी जात को आपके अंदर जिंदा छोड़ जाते हैं। तो सबसे पहली और सबसे बड़ी जो आदत है वो क्या होगी? देखो, इंसान है ना, इंसान हमेशा किसी जात के अंदर सेफ जोन तलाश करता है। ये इंसान की फितरी चीज है। डीप न्यू एज जो साइकोलॉजी है ना, उसके मुताबिक इंसान हमेशा एक सेफ जोन किसी के जात के अंदर तलाश करता है जहां पर उसकी इज्जत नफ्स मजरू ना हो। यानी आपका अगर किसी के साथ ऐसा कनेक्शन है, जो बंदा आपके साथ फ्री होकर बैठता है और उसको अपना आप साबित करने की कोशिश नहीं करती, आपकी जात के अंदर ये एबिलिटी हो कि एक बंदा आपके पास आ रहा है, आप उसकी इज्जत कर रहे हो, उसको इज्जत दे रहे हो, वो अपनी इज्जत नफ्स को तुम्हारी जात के अंदर महफूज पाता है। आप उसको मजरू नहीं करते, उसको बार बार आपको साबित नहीं करना पड़ता, वो बार बार आप उसको जो है ना खुश करने के लिए कुछ नहीं करते। देखो, रिश्ते कैसे होते हैं, इंसान किसी के साथ रिश्ता बनाने के लिए उसको खुश करता है, उसके लिए एफर्ट करता है, लेकिन इंसान हकीकत में चाहता क्या है? इसको एक मिसाल से समझो। एक लड़की है, उसकी अगर शादी हो, शादी करके वो अपने ससुराल आ गई, यहां पर आकर वो अपने इज्जत नफ्स को जहां पर सेफ पाएगी ना, जहां पर वो अपनी शख्सियत के साथ जिंदा रह पाएगी, उस बंदे की वो हो जाएगी। अगर उसको ये चीज यहां पर ना मिली तो वो कभी भी अपने ससुराल से दिल नहीं लगा पाएगी, क्योंकि उसको हमेशा बार बार अपनी जात को साबित करने की कोशिश करनी होगी, उसको एप्रिसिएशन ढूंढनी पड़ेगी। तो जहां पर इंसान ऐसे नाटक करता है ना, ऐसे नाटक करता है कि इंसान साबित करने की कोशिश कर रहा है, अगला बार बार आपको खुश करने की कोशिश कर रहा है, आप पर एहसान जतलाया जा रहा है, तो ये चीजें इंसान को कंफर्ट नहीं देती। कंफर्ट इसको कहां मिलेगा? वो जब अपने मायके में आती है, अपने घर में आती है, तो वो बिल्कुल रिलैक्स हो जाती है, क्योंकि यहां पर कोई गलती भी करेगी तो उसको उसकी इज्जत में फर्क नहीं पड़ने वाला। जो कुछ भी हो जाए वो अपनी इज्जत नफ्स को वहां पर सेफ पाएगी। तो ये बहुत बड़ी रीजन होती है कि अगर कोई ऐसा बंदा है जिसके अंदर ये एबिलिटी है कि उसकी जात के अंदर कोई अपनी इज्जत नफ्स को मजरू ना पाए,
اس کو ایک سیف زون لگے تو ایسے بندے کو انسان اپنا آپ دے دیتا ہے. ایسے کوالٹی والا بندہ انسان کی ذات کے اندر زندہ ہو جاتا ہے. انسان کے لا شعور کو وہ ٹچ کر جاتا ہے, انسان کے لا شعور میں وہ اتر جاتا ہے, کیونکہ انسان کو اپنائیت ملتی ہے, انسان کو سیف زون ملتا ہے. تو یہ پہلی بہت بڑی عادت ہوتی ہے ایسے بندے پر, جو بندے انسان کے دل میں اتر جاتے ہیں, جو انسان کے لا شعور کو اٹیچ کرتے ہیں. دوسرے وہ لوگ, ایسے بندے جن بندوں کی سول کلین ہوتی ہے, کلین سول ہوتی ہے, گاڈ گفٹڈ سول ہوتی ہے, ان کے اندر نیگیٹیوٹی نہیں ہوتی. وہ بندے منہ کے جتنے مرضی کڑوے ہوتے ہیں لیکن ان کی طبیعت اور ان کا دل ہمیشہ صاف رہتا ہے. ایسا بندہ جب آپ کی زندگی میں آتا ہے, انسان اس کی روح سے سیکھتا ہے, اس کی روح کو پڑھتا ہے کہ یہ بندہ دل کا صاف ہے, اس کی سول کلین ہے. جب وہ والا بندہ بھی آپ کی زندگی سے جاتا ہے تو انسان ہمیشہ اس کو یاد رکھتا ہے کہ یہ بندہ یار دل کا انتہائی صاف تھا, یہ بندہ دل کا, اس کی سول بہت ہی کلین تھی. تو دوسری یہ والی کوالٹی, یہ والی انسان کے اندر چیز موجود ہو تو وہ بھی انسان ہمیشہ اگلے بندے کو یاد رہنے والا ہے. تیسرا ایک بہت بڑا چیز دیکھو, ایسا بندہ جس کے اندر گہرائی ہو. انسان ہے نا, انسان جب بات کرتا ہے تو اگلا بندہ تھک جاتا ہے, زیادہ لمبی بات نہیں سنتا, اگلا بندہ اکتاخٹ ظاہر کرتا ہے. لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو زیادہ بات بھی نہیں کرتے لیکن اگلے بندے کو متاثر کر لیتے ہیں, خاموشی کے ساتھ آ کے بیٹھ جاتے ہیں. اگلا بندہ اس کی محفل کو انجوائے کرتا ہے, اس کے پاس بیٹھنے کو سکون ہوتا ہے. وہ جب بھی بات کرتا ہے نبی تلی سوچ سمجھ کے بات کرتا ہے, زیادہ بات نہیں کرتا. جب بھی بات کرتا ہے گہرائی والی کرتا ہے, نالجبل بات کرتا ہے. ایسا بندہ بھی انسان کی ذات کو, انسان کے انکانشیس کو ٹچ کرتا ہے. تو جس کے اندر یہ والی عادت بھی ہو, یہ والی صفت بھی موجود ہو کہ اس کے اندر گہرائی ہے, اس کی آنکھوں میں, اس کی باتوں میں, اس کی ذات کے اندر ایک پورا جہان بستا ہے, تو وہ والا بندہ بھی انسان کو ہمیشہ یاد رہنے والا ہے. اور ایسا بندہ بھی اگلے بندے کے لا شعور کو اٹیچ کر سکتا ہے. ایک اور بڑی صفت ہمیشہ یاد رکھنا, کوئی بھی بندہ ہے نا جو آپ کی زندگی میں آئے, ایسے بندے کے اگر آپ جذبات کو محسوس کرنے کا فن رکھتے ہو. انسان ہے نا, انسان جب دکھی ہوتا ہے, انسان جب چڑچڑاپن انسان میں آتا ہے, غصے میں ہوتا ہے, تو انسان اپنی ذات کو اس دنیا کے جمیلے سے باہر لے کے کسی نہ کسی فرد کے پاس جاتا ہے. جب وہ کسی فرد کے پاس جائے, اگلے بندے کے ساتھ جا کے اپنی بات کو شیئر کرے, یعنی آپ کے ساتھ آ کے کوئی بات کو شیئر کرے, آپ اس کی بات کو ڈیپلی سن کر, ڈیپلی سمجھ کر, اس کی بات کو ڈیپلی سن کر, ڈیپلی سمجھ کر اس کا جواب اس کے جذبات کے مطابق دو, جو اس کی ایکسپیکٹیشنز ہے آپ سے, اس حساب سے آپ اس کو جواب دو, یعنی آپ اس کے جذبات کو فیل کر پاؤ. تو انسان وہاں پر ایک تعلق بنا لیتا ہے کہ یہ وہ بندہ ہے جو مجھے سمجھتا ہے, یہ وہ بندہ ہے جس کے ساتھ میرا ڈیپ کنیکشن بن جاتا ہے, یہ وہ بندہ ہے جہاں پر جا کے مجھے سکون ملتا ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑی عادت ہوتی ہے کہ جو بندے انسان کی ذات کو حاصل کر لیتے ہیں. اور یہ عادت کن بندوں کے اندر ہوتی ہے؟ جو بندے سنتے زیادہ ہیں, بولتے کم ہیں. سننے سے انسان بہت کچھ سیکھتا ہے. انٹیلیجنٹ لوگ بولتے کم ہیں, سنتے زیادہ ہیں. جو زیادہ سنتا ہے وہ زیادہ سیکھتا ہے. اور جو بندہ زیادہ باتیں کرتا ہے وہ اپنی ذات کو ایسے بندے کے ساتھ جب اٹیچ کرتا ہے جس کے اندر سننے کی ایبلٹی ہو, ویل لسنر ہو جو, تو اگلا بندہ اپنا آپ اس کو دینا شروع کر دیتا ہے, کیونکہ وہ اس کے جذبات کو ڈیپلی فلفل کر لیتا ہے. اور ایک آخری آپ کو چیز بتاؤں جو بہت ہی ضروری چیز ہے اس دنیا میں آ کے انسان کو سب سے زیادہ اگر کسی چیز کی طلب ہے تو وہ ذہنی سکون ہے. ایسا بندہ جس کے پاس جا کے آپ بیٹھو تو آپ کو سکون ملے. ایسا بندہ جو آپ کے ساتھ جو بری قسم کی بحث ہے وہ نہیں کرتا, آپ کو بار بار ڈیگریڈ نہیں کرتا. آپ اس کے پاس جا کے بیٹھو تو آپ کام ڈاؤن ہو جاؤ, سکون میں چلے جاؤ. تو ایسا بندہ جس کے دل کے اندر یہ چیز موجود ہو کہ اگلے بندے کو سکون دے سکتا ہو, یہ وہ بندے ہیں جن کے اندر اگر آتے ہیں یہ موجود ہونا, کسی کی زندگی میں آ جائیں, اگلے بندے کے لا شعور میں اتر جاتے ہیں. اور اگر ایسا بندہ آپ کی زندگی سے چلا جائے, ہمیشہ انسان اس کو یاد کر کے روتا ہے, ہمیشہ اس کو انسان پانے کی تمنا کرتا ہے. آج کے لیے اتنے, جزاک اللہ.